जनरल साहब, सर ये जो उन्होंने कहा है शाहिद खाकान अब्बासी ने कि महंगाई से बड़ी नेशनल सिक्योरिटी क्या है, और उसके बाद ऑब्वियसली सऊदी अरब के साथ जो डील हुई है जिस तरह की 72 घंटे में मांग सकते हैं पैसे वापस, लैंडिंग ख़त्म, एसेट बेच सकते हैं, IMF की लैंडिंग भी ख़त्म कर देंगे, सऊदी कवानीन के तहत होगा। आपको लगता है कि अगर ये नून लीग वालों ने किया होता तो उनके ऊपर बहुत ज़्यादा क्रिटिसिज्म भी होना था और ये भी इशू उठाया जाता कि सिक्योरिटी रिस्क है ये गवर्नमेंट, या आप इसको इस तरह तनाजुर में नहीं देखते कि महंगाई या इस तरह के एग्रीमेंट्स या मौजूदा जो काम चल रहा है गुर्बत वगैरह को लेकर, ये इससे कोई इतना खास फर्क नहीं पड़ेगा, 3 महीने और देने चाहिए भी गवर्नमेंट को उनकी स्ट्रेटजी देखने के लिए? देखिए, 3 महीने देना या 6 महीने देना ना हम तीनों के बस में है, जो हम चारों टेलीविजन पे बैठे हैं। और नहीं, मैं उस तरह नहीं कह रहा था। जी नहीं, हम उस तबके में से हैं जो महंगाई से बहुत ज्यादा मुतासर है, लेकिन हकीकत ये है कि तनख्वाहदार और पेंशनर तबका जो है उन लोगों के लिए तो हालात बहुत मुश्किल हैं। महंगाई ने उन्हें बहुत बुरे तरीके से हिट किया है, लेकिन इसके अलावा जो लोग या जो डेली वेजेस वाला है, इन लोगों के लिए जिंदगी मुश्किल हुई है। यकीनन बिजली के रेट, महंगाई और इन सब चीजों की वजह से उनके हालात मुश्किल हैं, इसमें कोई दो राय नहीं है। लेकिन जो लोग कारोबार कर रहे हैं या जो तिजारत कर रहे हैं, वो मनमानी अपनी कर रहे हैं। इस मुल्क में ये पहले भी होती है, अब भी हो रही है, क्योंकि स्टेट कंट्रोल नाम की कोई चीज नहीं है। या दो स्ट्रेटजीज होती हैं, एक ये है कि प्राइसेस स्टेट फिक्स करे और एक ये है कि मार्केट की जो रियलिटीज है वो खुद उस चीज को डिटरमिन करे। हमारे मुल्क में ये है कि मुनाफाखोरी पे कोई कंट्रोल नहीं है। हर दुकानदार अपनी मनमानी कर रहा है, हर रेडी वाला अपनी मनमानी कर रहा है। इवन गवाला जो दूध बेचता है वो भी उसकी मर्जी है कि किस तरह का दूध बेचेगा। तो ये तो एक ओवरऑल सिचुएशन हमारे मुल्क में है। तो जनरल साहब, ये किसकी नाकामी है? ये किसकी नाकामी है कि अगर प्राइसेस कंट्रोल में नहीं है? ये इसलिए नाकामी तमाम हुकूमतों की मुश्तरका है, जो पहले रही हैं और जो मौजूदा। सर, मैं तो मौजूदा गवर्नमेंट की बात कर रहा हूँ ना आपसे, अभी तो हम इनके दौर में जी रहे हैं ना। नहीं, मैं वही बताता हूँ ना कि एक गवर्नमेंट के पास, किसी के पास भी अलादीन का चिराग नहीं है जो आके रगड़ के ठीक कर ले। फॉर एग्जाम्पल, मैं अभी आपको आज रावलपिंडी मेट्रो के आज के पेपर उठा ले, 60 लाख रुपए डेली का खसारा कर रही है मेट्रो, जो सब्सिडी दे के हम चला रहे हैं। अगर ये चाइना से लोन लेके बनानी थी और 60 लाख का खसारा कर रही है, और बसें भी गैर मुल्की कंपनी ने चलानी थी, वो भी कोई पाकिस्तानी कंपनी इनको नहीं मिली, तो इतने पिरामिड्स तामीर जब लोन लेकर हुकूमतें करेंगी, हमारे तमाम हुक्मरानों की एक कलेक्टिव गलती ये है कि उन्होंने इसको उधार पे चलने वाला मुल्क बना दिया जी। हमने कभी अपनी चादर देखकर पांव नहीं फैलाए। अगर 290 अरब की ऑरेंज ट्रेन चल रही है और वो डेली 2.5 करोड़ का खसारा कर रही है, तो कोई इनसे है पूछने वाला जो ये पूछे कि इसकी फिजिबिलिटी स्टडी किसने की थी और किसने ये प्रोजेक्ट बनाने को कहा था और क्यों ये प्रोजेक्ट बनाना जरूरी था। इसी तरह मेट्रोज हैं जो मुल्तान में है या इधर है या आरबी। तो आप कह रहे हैं ज्यादा बुराई की जड़ ये नून लीग के इस तरह के लायबिलिटीज वाले प्रोजेक्ट हैं जो इमरान खान साहब को भी मिले हैं। मैंने ये कहा है कि तमाम जो हुकूमतें हैं उनकी स्ट्रेटजी ये रही है कि वोटर को प्लीज करने के लिए या अपना फुटप्रिंट छोड़ने के लिए इतने बड़े। लेकिन जनरल साहब, बात ये है कि अभी जब ये 2023 का इलेक्शन होगा जनरल साहब, तो उस वक्त तो लोग ये याद नहीं करेंगे जो आप फरमा रहे हैं, वो तो आप ठीक फरमा रहे होंगे कि सारे अदवार ऐसे गुजरे होंगे। वो तो आखिरी मेमोरी तो इमरान खान साहब के दौर की रहेगी ना कि उन्होंने क्या किया। बिल्कुल, इसकी जो हिट आएगी वो मौजूदा हुकूमत को आएगी, यकीनन इनकम्बेंसी फैक्टर होगा और उसकी कीमत पीटीआई को ही अदा करनी पड़ेगी। उस वक्त लोग जो हैं, ये भी एक रियलिटी है कि जो कोविड ने पूरी दुनिया को मुतासर किया, अब खुदा ना खास्ता अगर ओमिक्रॉन दुनिया को एक दफा फिर हिट करता है तो दुनिया की सारी मुईशत हिल जाएगी, इसमें तो कोई दो राय नहीं है। लेकिन जब वोटर के पास जाएगा पीटीआई का कैंडिडेट, नून वालों के पास भी कोई अलादीन का चिराग नहीं है, पीपल्स पार्टी के पास अभी ये जुबैर साहब बैठे हैं, इनसे या नून के किसी बड़े विजिट को बुला लो और उसको बोलो इन मसाइल का हल दें। ये हल ये देंगे कि इख्तदार में हमें ले आओ, हम सब ठीक कर लेंगे। हल किसी के पास एक सवाल पूछ सकता हूँ? एक ठीक है, कर सकता हूँ? क्विकली पूछ ले, फिर मैंने अली साहब की जी पूछ ले, अगर आप इजाजत दें। जी आप पूछ ले साहब। जी जनरल साहब पूछ ले, आपसे सवाल कुछ होती है फैसला साजी। आप जिस पोजीशन पे रहे हैं माशाल्लाह, आपको पता है सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट होते हैं फैसला साजी, और अगर आप उसको खुल के क्रिटिसाइज नहीं करेंगे और उसको नहीं देखेंगे और पिछले एतवार को घसीट, मैं आपको पिछले 1 महीने का, अभी 4 दिन पहले टी बिल्स की ऑक्शन हुई, 10.25
فیصد پر حکومت ریز کر سکتی تھی، اس پر نہیں کیا، 11.5% پر کیا. آپ کو پتہ ہے اس سے پاکستان کی حکومت کو کتنا ڈس پڑے گا، کتنا نقصان ہوگا. تو فیصلہ سازی جو ہوتی ہے، اگر آپ LNG کے امپورٹ اور جو فائنینس منسٹر خود کہتے ہیں کہ جی ہاں ہم نے غلطی نہیں، لیکن یہ جنرل صاحب نے یہ بھی تو بتایا نا کہ اورنج ٹرین جیسے پروجیکٹ بنا کے 2.5 کروڑ ڈیلی خسارہ. نہیں، میں آ رہا ہوں، میٹرو پنڈی جو ہے 60 لاکھ روپے خسارہ. جی ایک سیکنڈ، کامران پلیز، جب آپ کو حکومت مل جاتی ہے 3.5 سال، کوئی دنیا میں حکومت ایسی نہیں ملتی جس کو پرابلمز انہیرٹ نہ ہو. آپ کا جو دیکھنا ہوتا ہے کہ آپ کی پرفارمنس کی جو ایویلویشن ہوتی ہے وہ آپ کی اپنی فیصلہ سازی پر ہوتی ہے کہ آپ کے اپنے فیصلے سے ملک کو کتنا نقصان ہو رہا ہے. دیٹ از دا کی تھنگ کہ اگر آپ نے فیصلہ سازی میں غلطی کی ہے، اگر آپ نے اس قسم کے فیصلے کیے ہیں جسے کرنسی مارکیٹ میں بالکل وائلڈ سوئنگز ہیں، کبھی اوپر جاتے ہیں کبھی نیچے جاتے ہیں، وزیر اعظم کو نہیں پتا، گورنر اسٹیٹ بینک بے تکے قسم کے بیانات دیتے ہیں، فائنینس منسٹر کنٹرول میں نہیں ہے. آج 2000 پوائنٹ گری تھی، مجھے دنیا کا ایک حکومت دکھاتے ہیں جہاں پرائم منسٹر یا فائنینس منسٹر کام نہ کر رہا ہے نروز کو. رائٹ. تو آپ تو یہ کہہ رہے ہیں کہ ہم کچھ کر ہی نہیں سکتے، مطلب ہمارا یہ بھائی اگر آپ نے کرٹیسائز نہیں کرنا، یہ تو بڑا مشکل کام ہے کہ آج کی حکومت. ابھی فائنینس منسٹر اسٹاک مارکیٹ میں گئے تھے، وہاں کیا بول کے آئے تھے؟ دھار جو ہے نا وہ محبت کی کینچی ہوتا ہے دوستی کی، لیکن پاکستان سعودی عرب کی دوستی بہت عالی شان ہوا کرتی تھی، اور اس کے اندر جو ہے یہ کبھی پیسوں کا معاملہ، اور سعودی عرب نے بے پناہ پاکستان کی امداد کی ہے، اس میں کوئی دو رائے نہیں ہے. لیکن یہ دو جو ایونٹس عمران خان صاحب کے دور میں جنرل صاحب سے سوال پوچھنا چاہوں گا. مجھے نہیں پتا جنرل صاحب اس کو بھی شاید کوئی ان کے پاس اگزامپل ہو تو وہ ہمیں رہنمائی کریں گے نواز شریف دور کی خاص طور پہ. لیکن سوال میرا جنرل صاحب آپ سے پرٹیکولرلی عمران خان صاحب کے دور پہ ہے کہ دو کام ایسے ہوئے جو شاید میری نالج میں آپ اضافہ کریں آج کے پہلے کبھی نہیں ہوئے. ایک تو سعودی عرب نے ناراض ہو کر $3 ارب کا قرضہ وقت سے پہلے مانگ لیا تھا، پاکستان کو لینے کے دینے پڑ گئے، چائنا سے لے کے پیسے واپس کرنے پڑے. اب یہ جو خبر آئی ہے اتنی کڑی شرائط پر، اور بہت سے لوگوں کے نزدیک یہ ہیوملیٹنگ شرائط ہیں جن پہ پاکستان نے ایگریمنٹ کیا ہے. پہلی دفعہ $3 ارب کا قرضہ 4% شرح سود پر دیا گیا ہے پاکستان کو. اس سے پہلے 2-2.5% پہ ہوا کرتا تھا، 4 پہ اب دیا گیا ہے. اور اس کے بعد یہ کہا گیا کہ 3 دن کے نوٹس پہ یہ رقم واپس بھی مانگی جا سکے گی. پاکستان اگر کسی وجہ سے بیرونی ادائیگیوں میں ڈیفالٹ کرتا ہے، سعودی حکومت میں پیسوں کی فوری ادائیگی کا مطالبہ کر سکتی ہے. اس سے پہلے کبھی شرائط اٹیچ نہیں ہوا کرتی تھیں، لیکن آپ بتا دیجیے گا اگر ہے تو تب بھی رہنمائی ہو جائے گی. اور یہ کہ 72 گھنٹوں میں پاکستان رقم واپس کرے گا، اگر IMF سے ڈیفالٹ ہو جائے گا تب بھی پاکستان سے رقم واپس لی جائے گی. ایسٹ کی بیچنے کی بات بھی کی گئی، اور یہ بات بھی کی گئی ہے کہ سعودی قوانین کا اطلاق اس کے اوپر ہوگا. اور یہ خبر ایکسپریس ٹریبیون کی ہے، اور تصدیق اس کی وفاقی وزیر اطلاعات فواد چودھری صاحب نے کی ہے. تو سر آپ یہ بتائیے سعودی عرب کے ساتھ ہمارے تعلقات کیسے ہیں اس دور میں، بہتر ہوئے ہیں یا ورس ہیں؟ دیکھیں کامران، بات یہ ہے کہ جو مقروض انسان ہوتا ہے نا، جو قرض مانگنے کے لیے جاتا ہے، دینے والے کی شرائط ہی ہوتی ہے. اب نہ کنگ فہد ہے، نہ کنگ خالد ہے، نہ کنگ فیصل ہے. اب وہاں کی جو کنگ شپ ہے وہ چینج ہو چکی ہے، وہاں کے رولرز چینج ہو چکے ہیں، جو 21ویں صدی کی کنڈیشنز ہیں وہ اب تبدیل ہو چکی ہے. تو نئی لیڈرشپ ہے، وہ نئے طریقے سے اپنے تعلقات رکھنا چاہیں گے. دوسرا، دوستی نام کی کوئی چیز نہیں ہوتی. نہ چین ہمارا دوست ہے، نہ UAE دوست ہے، نہ سعودی عربیہ. اچھا، یہ ہوتے ہیں انٹر اسٹیٹ ریلیشن. اب بات یہ ہے کہ موجودہ حکومتیں جو ہیں، جب انہوں نے پیسے آپ کو دیے ہیں $3 بلین صرف ریزرو میں رکھنے کے لیے، اور آپ اس کو شام کو خرچ کر بیٹھیں اور دیوالیہ ہو جائیں. اگر آپ دیوالیہ ہو جائیں گے تو شرائط انہی کی ماننی پڑیں گی. نہیں سر، میرا یہ کہنا تھا کہ سعودی عرب نے آج سے پہلے کسی پاکستانی پرائم منسٹر کے ساتھ اس طرح کی کڑی شرائط رکھی نہیں ہے. تو آپ یہ کہہ رہے ہیں کیونکہ چینج آف لیڈرشپ ہو گئی ہے تو چینج آف ہارٹ بھی ہو گیا ہے، یہ اس حکومت کی وجہ سے نہیں ہوا. یہ آپ یہ کہہ رہے ہیں؟ دوسری وجہ بالکل ایک یہ وجہ ہے، اور دوسری وجہ دیکھیں پھر باتیں ایسی کچھ ہو جاتی ہیں جو انٹر اسٹیٹ ریلیشنز میں اچھی نہیں ہوتی. بات یہ ہے جب اسرائیل کو تسلیم کرنے کی بات آئی تھی، اور جس طریقے سے ایک دوڑ لگی تھی اسلامی ممالک میں انہیں تسلیم کرنے کی، اس دوڑ میں پاکستان شریک نہیں ہونا چاہتا تھا. تو جب اس طرح کی ایک انڈائریکٹ یا ڈائریکٹ آپ کے اوپر دباؤ ڈالا جاتا ہے تو پھر کنڈیشنز تو منوائی جاتی ہیں.